इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सरबराह व हैदराबाद रुकने पार्लियामेंट बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने उत्तर प्रदेश के संभल में जामा मस्जिद के करीब वक्फ अराजी पर पुलिस चौकी की तामीर पर एतराज किया है। मजलिस के सदर बैरिस्टर ओवैसी ने एक जलसे से खिताब करते हुए मसाजिद को आबाद रखने की जरूरत पर जोर देते हुए कहा कि काशी की मस्जिद का जनूबी हिस्सा हम खो चुके हैं, वजू खाना बंद कर दिया गया है। मथुरा की ईदगाह और संभल की जामा मस्जिद का मामला सभी के सामने है। उन्होंने बताया कि संभल की मस्जिद आसार कदीमा की तारीखी यादगार है और तारीखी यादगारों के कानून के मुताबिक महफूज यादगारों के करीब तामीराती काम ममनू है। सदर मजलिस ने वक्फ अराजी पर पुलिस चौकी की तामीर पर नाराजगी जाहिर करते हुए कहा कि अराजी वक्फ है और मुरादाबाद के 39A में दर्ज है। सुन्नी वक्फ बोर्ड में भी अराजी का इंदराज किया गया है। बैरिस्टर ओवैसी ने वक्फ अराजी पर तामीराती कामों के लिए मरकज की हुकूमत और उत्तर प्रदेश की योगी हुकूमत पर तनकीद की है। रियासती वजीर उत्तम कुमार रेड्डी ने सूर्यापेट जिले में हुजूर नगर सब जेल का दौरा किया। नए साल के आगाज पर वजीर उत्तम कुमार रेड्डी ने सूर्यापेट जिले के हुजूर नगर सब जेल का दौरा करते हुए कैदियों के साथ नाश्ता किया। इस मौके पर उन्होंने कैदियों से बातचीत की, उनके जराइम के बारे में दरियाफ्त किया और उन्हें दी जाने वाली सजा की तफसीलात भी हासिल की। भारत राष्ट्रीय समिति के कारगुजार सदर KTR के हाथों तेलंगाना भवन में साल 2025 के कैलेंडर की इजराई अमल में आई है। नए साल के आगाज पर BRS के कारगुजार सदर KTR ने तेलंगाना भवन का दौरा किया और BRS कैलेंडर की इजराई अमल में लाई। अपने खिताब में उन्होंने कहा कि नए साल के पहले दिन तेलंगाना भवन का दौरा करने और कैलेंडर की नकाब कुशाई करने पर वो बेहद खुश है और आज यहाँ पार्टी की पूरी क़यादत मौजूद है। KTR ने अपने खिताब में रियासत तेलंगाना के लिए जद्दोजहद करने वाले KCR को दोबारा वजीर आला बनाने के लिए जद्दोजहद करने की जरूरत पर जोर देते हुए कहा कि उनकी ख्वाहिश है कि KCR की क़यादत में भारत राष्ट्रीय समिति मजीद कामयाबियां हासिल करें और अवाम की दुआएं हासिल करें। साबिक वजीर ने अवाम को साल नौ की मुबारकबाद पेश की और नेक ख्वाहिशात का इजहार भी किया। दुनिया साबिक वजीर सत्यवती राठौर ने केक काटा। पार्टी के कायदीन और कारकुनान की बड़ी तादाद तेलंगाना भवन में इकट्ठा थी। सभी ने KTR को नए साल की मुबारकबाद पेश की। कुलहीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने मंशियात के मसले पर कहा कि हमें उस बीमारी को रोकना होगा जो मंशियात को म्यांमार से मणिपुर और फिर पूरे मुल्क में फैला रही है। मुल्क का एक बड़ा मसला मंशियात है और मंशियात मामले पर AIMIM के सदर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने कहा है कि मंशियात हमारी नस्लों को बर्बाद कर रही है। मंशियात मुल्क के नौजवानों को दीमक की तरह खा रही है। सदर मजलिस ने अपने पैगाम में उस बीमारी को रोकने की जरूरत पर जोर दिया है जो मंशियात को म्यांमार से मणिपुर और फिर पूरे मुल्क में फैला रही है। मंचियाल जिले में साल 2024 में ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी में तेजी से इजाफा हुआ। खिलाफ वर्जी करने वालों पर 5 करोड़ रुपए के जुर्माने आयद किए गए। पुलिस जराये ने बताया कि साल 2024 में ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी पर 2,15,927 ई चालान किए गए, जबकि साल 2023 में ये तादाद 1,53,230 थी। जारी साल 5 करोड़ रुपए के जुर्माने आयद किए गए हैं, जबकि साल 2023 में 3 करोड़ 37 लाख रुपए का जुर्माना आयद किया गया था। 1 जनवरी से 31 दिसंबर तक जिले में शराब पीकर गाड़ियां चलाने पर 6,054 मुकदमा दर्ज किए गए हैं, जबकि साल 2023 में 5,849 मामला दर्ज किए गए थे। पुलिस ने बताया कि मंचियाल में साल 2024 में सड़क हादसात में भी इजाफा दर्ज किया गया है। इस साल 412 हादसात पेश आए, जबकि साल 2023 में 326 हादसात पेश आए थे। दरियासना साल 2024 में मंचियाल जिले में 46 लाख रुपए मालियती जाली कपास के बीजों की तिजारत करने के इल्जाम में 23 अफराद के खिलाफ मामला दर्ज किए गए हैं, जबकि साल 2023 में 13 लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किए गए थे। पुलिस अहदेदारों के मुताबिक साल 2024 में 46 लाख रुपए मालियत के 16,1100 कुंटल कपास के बीज जब्त किए गए हैं और बीजों की कीमत 26 लाख रुपए से जायद रही है। अदाकार रजनीकांत ने नए साल के पहले दिन अपनी रिहाइशगाह के बाहर इकट्ठा हुए मद्दाहों को नए साल की मुबारकबाद पेश की।
نئے سال کے موقع پر میگا سٹار رجنی کانت کی ایک جھلک دیکھنے اور انہیں نئے سال کی مبارکباد دینے کے لیے مداحوں کی ایک بڑی تعداد چنئی میں ان کی رہائش گاہ کے باہر اکٹھا ہوئی تھی۔ رجنی کانت نے اپنی رہائش گاہ سے باہر آ کر اکٹھا ہونے والے مداحوں کا شکریہ ادا کیا اور انہیں نئے سال کی مبارکباد بھی پیش کی۔ حلقہ اسمبلی یاقوت پورہ میں 465 سالہ قدیم چلہ مولا علی کے عرس کے لیے GHMC کی جانب سے کوئی انتظامات نہیں کیے گئے۔ عرس کے لیے آنے والے عقیدت مندوں کو مشکلات کا سامنا رہے گا۔ حلقہ اسمبلی یاقوت پورہ کے ابلی بن میں واقع 465 سالہ قدیم چلہ مولا علی کی عرس تقاریب 1 جنوری سے شروع ہو رہی ہیں۔ 17 جنوری کو عرس منایا جائے گا۔ بتایا جاتا ہے کہ محکمہ بلدیہ کی جانب سے عرس کے لیے کوئی انتظامات نہیں کیے گئے۔ ابلی بن کی سمت جانے والی سڑکیں کھودی گئی ہیں اور کئی سڑکوں پر گندا پانی بہہ رہا ہے۔ قبرستان کی بھی صاف صفائی نہیں کی گئی، وہاں پر جھاڑیاں اگ گئی ہیں اور اسٹریٹ لائٹس بھی غیر کارکرد ہیں۔ مجلس بچاؤ تحریک کے ترجمان امجد اللہ خان خالد نے چلہ مولا علی کا دورہ کرتے ہوئے عرس کے پیش نظر ضروری انتظامات نہ کرنے پر ریاستی حکومت اور GHMC کو تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ عرس میں ریاست بھر سے ہزاروں لوگ شریک ہوتے ہیں۔ شہر حیدرآباد کے علاقے اپل میں نئے سال کا جشن منانے کے لیے میونسپل اسٹیڈیم کو ڈمپنگ یارڈ بنا دیا گیا۔ صبح چہل قدمی کے لیے پہنچے لوگ شراب کی بوتلیں، کوڑا کرکٹ اور گندگی دیکھ کر حیران رہ گئے۔ اسکرین پر نظر آ رہی یہ جگہ نہ تو کوئی شراب خانہ ہے اور نہ ہی کوئی ڈمپنگ یارڈ ہے، بلکہ اپل کا بلدی اسٹیڈیم ہے جہاں کل رات نئے سال کی تقریبات منعقد کی گئی تھی۔ ہر روز مقامی لوگ چہل قدمی کے لیے اپل میونسپل پارک کا رخ کرتے ہیں، لیکن نئے سال کی پہلی صبح وہ اسٹیڈیم پہنچ کر حیران رہ گئے کیونکہ پورے اسٹیڈیم میں جا بجا شراب اور پانی کی بوتلیں پھیلی ہوئی تھی اور کچرا بھی پھیلا ہوا تھا۔ گزشتہ شب نئے سال کا جشن منانے والوں نے اسٹیڈیم کو کوڑے دان بنا دیا تھا۔ بتایا جاتا ہے کہ منتظمین نے میونسپل حکام سے اجازت لی تھی اور اس کے بعد ہی ایک بڑی تقریب منعقد کی گئی تھی۔ نئے سال کا جشن منایا گیا لیکن اسٹیڈیم میں افراتفری مچا دی گئی، ہر جگہ گندگی دیکھی جا رہی ہے۔ مقامی لوگوں نے پارٹی کے منتظمین کے اس رویے پر ناراضگی کا اظہار کیا ہے اور تقریب منعقد کرنے کی اجازت دینے والے حکام پر بھی برہمی ظاہر کی ہے۔ راجنا سرسلہ ضلع میں امن و سلامتی کے لیے فرائض کی انجام دہی پر پولیس عہدیداروں کو پولیس سیوا میڈلز کے لیے منتخب کیا گیا ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ ایڈیشنل SP چندریا، ڈسٹرکٹ ریزرو انسپکٹر ایل یادگیری، ARSI ستیہ نارائنا، ہیڈ کانسٹیبل رویندر ریڈی، سرینیواس، کانسٹیبل سائی مہیش نے راجنا سرسلہ ضلع میں امن و سلامتی کے لیے بہترین فرائض انجام دیے تھے۔ بہتر فرائض کی انجام دہی پر مذکورہ عہدیداروں کو باوقار پولیس سیوا میڈلز کے لیے منتخب کیا گیا ہے۔ فارمولا ای ریس کیس کے سلسلے میں ACB کے درج کردہ کیس کو کالعدم قرار دینے کے لیے سابق وزیر بلدی نظم تارک راما راؤ نے تلنگانہ ہائی کورٹ میں جو درخواست داخل کی ہے اس پر سماعت مکمل ہو گئی۔ عدالت نے اس درخواست پر اپنا فیصلہ محفوظ کر دیا اور پولیس کو ہدایت دی کہ وہ فیصلہ سنائے جانے تک درخواست گزار تارک راما راؤ کو گرفتار نہ کرے۔ ریاستی وزیر سیتکا نے کمس ہاسپٹل کا دورہ کیا اور سری تیج نامی لڑکے کی عیادت کی جو سندھیا تھیٹر واقعے میں شدید طور پر زخمی ہونے کے بعد زیر علاج ہے۔ ان کے ساتھ ڈائریکٹر محکمہ بہبودی خواتین و اطفال کانتی ویزلی بھی موجود تھی۔ سیتکا نے سری تیج کا علاج کرنے والے ڈاکٹر سے ملاقات کرتے ہوئے اس کی صحت کے بارے میں تفصیلات حاصل کی۔ بعد ازاں میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ فلم کی ریلیز کے دوران بھگدڑ میں یہ واقعہ پیش آیا جس میں سری تیج کی ماں کی موت ہو گئی۔ انہوں نے کہا کہ سری تیج کی صحت میں بہتری آئی ہے۔ حکومت ہند نے دستور کے 8ویں شیڈول میں درج تمام 22 زبانوں میں دستور کا ترجمہ کرنے کی پہل شروع کی ہے۔ وزارت قانون و انصاف کی سرکاری زبانوں کے ونگ کے تعاون سے نیشنل ٹرانسلیشن مشن کی قیادت میں یہ منصوبہ مارچ 2025 تک مکمل ہونے کی امید ہے۔ ہندوستانی آئین اس وقت 18 زبانوں میں دستیاب ہے۔ میتھلی اور سنسکرت کو 2024 میں متعارف کروایا گیا جو کہ لسانی شمولیت کو فروغ دینے میں اہم قدم ہے۔
जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चुंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल, वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर।